बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज मैं आपको एक ऐसी लड़की की सच्ची कहानी सुनाऊंगी जिसकी सास ने उस पर तावीज़ धागों के इल्ज़ाम लगाए। तो कहानी शुरू करने से पहले आपसे गुजारिश है कि आप मेरे चैनल हमना वॉइस को ज़रूर सब्सक्राइब करें और साथ दिए गए बेल आइकॉन को भी लाजमी क्लिक करें ताकि फ्यूचर में आने वाली मज़ीद वीडियोस की अपडेट्स आपको मिलती रहें। एक लड़की जिसका नाम मारिया था। मारिया अपने वालिदैन के साथ रहती थी। मारिया अपने वालिदैन के साथ एक अच्छी ज़िंदगी गुजार रही थी। मारिया ने बीकॉम किया था और बहुत सारे दूसरे कोर्सेज़ भी किए हुए थे। मारिया एकेडमी में पढ़ाती थी। मारिया अपने वालिदैन की इकलौती बेटी थी, इसलिए मारिया के वालिदैन मारिया से बहुत प्यार करते थे। मारिया के वालिदैन ने मारिया के लिए बहुत सारे रिश्ते देखे, लेकिन मारिया के लिहाज से उनको कोई रिश्ता पसंद ही नहीं आता था। मारिया की ख्वाहिश थी कि जिस लड़के से मेरी शादी हो वो पढ़ा लिखा भी हो, उसका घर भी अपना हो और उसका कारोबार भी अपना हो, या अगर किसी के पास जॉब करता हो तो अच्छी तनख्वाह लेता हो। बस इसी वजह से मारिया के वालिदैन को कोई लड़का पसंद नहीं आ रहा था। ऐसे ही रिश्ते देखते देखते कई साल गुजर गए और मारिया की उम्र 28 साल की हो गई थी। अब उम्र ज़्यादा होने की वजह से मारिया का रिश्ता नहीं हो पा रहा था। अब मारिया के वालिदैन इस वजह से परेशान थे। मारिया से छोटी उम्र की लड़कियों की शादियां हो चुकी थीं और वो एक एक या दो दो बच्चों की माएँ भी बन गई थीं। मारिया जब उनको देखती तो दिल में सोचती, अगर मेरी भी शादी हो गई होती तो शायद मेरे भी 2 बच्चे होते। लेकिन मारिया ये सोचती थी कि अल्लाह ताला बेहतर करने वाला है, इंशाल्लाह अच्छा ही होगा। मारिया थी तो खूबसूरत, लेकिन कहते हैं ना, वक्त या उम्र के साथ साथ खूबसूरती भी ढल जाती है। अब मारिया के लिए जो भी रिश्ते आते थे वो या तो लड़का अनपढ़ होता या उनका घर अपना नहीं होता था। फिर मारिया के लिए एक रिश्ता आया। लड़का 8वीं पास था, घर भी अपना था और कारोबार भी। मारिया की अम्मी ने रिश्ते के लिए हाँ कर दी थी। मारिया की जिससे शादी हुई थी उसका नाम अमजद था। अमजद मारिया से 2 साल बड़ा था। अमजद ने मारिया को बारात वाले दिन देखा था, लेकिन शादी से पहले जब उसने सुना और मारिया को तस्वीर में देखा कि मारिया खूबसूरत है और इतना पढ़ी लिखी है, तो उसकी ख्वाहिश थी कि वो मारिया को देखे। लेकिन जब बारात वाले दिन मारिया को देखा तो देखता ही रह गया, क्योंकि अमजद का रंग सांवला और नैन नक्श भी बस ठीक ही थे। अमजद को मारिया से मोहब्बत हो गई थी और शादी के बाद लड़की को वैसे भी अपना शौहर ख़ास लगने लगता है। मारिया एक समझदार लड़की थी और वो इस बात को समझ रही थी कि मेरा शौहर मुझे क्यों इतनी अहमियत दे रहा है, लेकिन मारिया ने कभी भी इस बात का फ़ायदा ना उठाया था। वो भी अमजद की हाँ में हाँ मिलाती थी और अमजद की बात को ज़्यादा अहमियत देती थी। लेकिन मारिया ये ना जानती थी कि मुझे बस अमजद का नहीं बल्कि सब घर वालों का दिल जीतना है। शादी के 2 दिन बाद मारिया की दोस्त का फ़ोन आया। मारिया ने उससे काफ़ी देर यानी आधा घंटा बात की होगी। शायद ये बात मारिया की सास को नागवार गुजरी थी कि उसी रात को मारिया से उसका मोबाइल भी ले लिया गया। पर मारिया ने इस बात पर कोई ख़ास तवज्जो ना दी थी, क्योंकि वो अपने शोहर के मोबाइल से भी अपने घर वालों से बात कर लेती थी। फिर शादी के 3 दिन बाद मारिया टीवी पर कोई प्रोग्राम देख रही थी, जिसको देख देख कर वो हंस रही थी। मारिया की सास से मारिया की ये हंसी बर्दाश्त ना हो सकी, तो मारिया की सास ने ये बात बना दी कि ये मेरा मजाक उड़ा रही थी। इतनी सी बात पर मारिया को मारिया की सास ने उसके शोहर और बाकी घर वालों के सामने जलील किया था। मारिया अपने हक के लिए बोलना चाहती थी, लेकिन मारिया के शोहर अमजद ने कहा कि मारिया तुम मत बोलना, मैं बात खुद संभाल लूँगा। इसी वजह से मारिया चुप रही। फिर कई दिन गुजर गए, कोई ऐसी बात ना हुई। फिर एक दिन मारिया की सास मारिया के कमरे में 10 से 15 मिनट बैठी होगी। जब मारिया के कमरे से बाहर निकली तो 2 से 3 घंटे बाद अचानक मारिया की सास की तबीयत ख़राब हो गई। तो मारिया की सास कहने लगी कि मारिया ने मेरे ऊपर तावीज़ करवाए हैं ताकि मैं बीमार हो जाऊं। अल्लाह जाने इसके कमरे में क्या है, जो भी जाता है बीमार हो जाता है। लगता है ये काला जादू करवाती है। मारिया को बहुत गुस्सा आया। मारिया ने अमजद को कहा कि मेरी शादी को अभी 1 दिन नहीं हुआ था तो मेरा मोबाइल आपकी अम्मी ने ले लिया था।
پھر یہ الزام لگایا کہ میں ان کا مذاق بنا رہی ہوں، اور اب یہ جادو ٹونا، یہ سب کیا ہے امجد؟ اگر میں ایسی ہوتی تو میں سب سے پہلے آپ کو اس عذاب سے لے کر نکلتی۔ امجد، میں تنگ آ گئی ہوں ان باتوں سے، یہ سب کیا ہے؟ مجھے لگتا ہے آپ کے گھر والے مجھے پسند نہیں کرتے۔ تو امجد بولا، دراصل میرے گھر والے یہ سمجھتے ہیں کہ یہ ہماری پسند کی شادی ہے۔ تو ماریہ بولی، کیا؟ تو امجد بولا، بات یہ ہے، جب رشتے والی نے مجھے تمہاری تصویر دکھائی تھی، تصویریں تو مجھے کافی لڑکیوں کی دکھائی گئی تھیں، پر نہ جانے کیوں دل بس تمہاری تصویر پر اٹک گیا تھا اور تمہیں پانا چاہتا تھا۔ اس لیے میرے بار بار کہنے پر، یعنی میرے اصرار پر، میرے گھر والوں نے تم سے میری شادی کی ہے۔ تو ماریہ بولی، یہ تو کوئی وجہ نہیں بنتی۔ امجد بولا، ماریہ، میں تم سے بے حد پیار کرتا ہوں اور تمہیں کھونا نہیں چاہتا۔ میرے گھر والوں کی فطرت ہے ایسی باتیں کرنے کی۔ اور ایک بات جو میں تم سے کہنا چاہتا ہوں کہ میرے گھر والے جو مرضی کہیں، پر تم چپ ہی رہنا۔ پھر کچھ دن گزرے اور ماریہ اپنے میکے رہنے کے لیے چلی گئی، اور جب واپس اپنے سسرال گئی تو ایک نئی بات اسے سننے کو ملی۔ ماریہ کی ساس نے اس کے دیور کا رشتہ طے کر دیا تھا، اور وہ لڑکی جس کا رشتہ ماریہ کے دیور کے ساتھ طے کیا گیا تھا، جب سے رشتہ ہوا تھا وہ بیمار رہنے لگی تھی، اور ماریہ کی ساس نے اس لڑکی کی ماں کو کہا کہ آپ کی بیٹی پر میری بہو ماریہ نے کالا جادو کروایا ہے، اسی وجہ سے وہ ٹھیک نہیں ہو رہی۔ اس نے کالا جادو اس لیے کروایا ہے کہ ہمارے گھر میں آپ کی بیٹی کی شادی نہ ہو، اور ماریہ نے ایسا تعویذ آپ کی بیٹی پر کروایا ہے کہ وہ بیمار ہونے کے ساتھ ساتھ اس دنیا سے ہی چلی جائے۔ ماریہ نے جب یہ باتیں سنی تو اسے بہت غصہ آیا۔ جب امجد رات کو گھر آیا تو اس نے امجد سے بات کی تو امجد بولا، ماریہ تم چپ رہو، میں دیکھتا ہوں کہ یہ کیا کرتے ہیں، پھر میں سب کو دیکھ لوں گا۔ پھر ایک دن ماریہ اور امجد کو ماریہ کی ساس نے اپنے کمرے میں بلایا، اور ماریہ کی ساس کہنے لگی، ماریہ یہ سب کیا ہے؟ تم کب اپنی حرکتوں سے باز آؤ گی؟ تو ماریہ بولی، امی کیا مطلب ہے آپ کا؟ تو ماریہ کی ساس بولی، تم کب یہ جادو ٹونے کرنے سے باز آؤ گی؟ تو ماریہ بولی، امی آپ کا بیٹا جو بھی کماتا ہے وہ سب آپ کو دے دیتا ہے، اور مجھے جس چیز کی ضرورت ہوتی ہے وہ آپ کا بیٹا خود لا کر دیتا ہے۔ میرے پاس اتنے پیسے نہیں ہوتے کہ میں کسی عامل کے پاس جاؤں، اور اگر پیسے ہوتے تو میں سب سے پہلے آپ کے بیٹے پر جادو کرواتی کہ وہ اس گھر سے لے کر مجھے نکل جائے، جس گھر نے مجھے شروع سے قبول نہیں کیا ہے۔ یہ بات سن کر ماریہ کی ساس کو بہت غصہ آیا اور بولی، ماریہ اپنی زبان سنبھال کر بات کرو۔ تو ماریہ بولی، امی میں بھی آپ کی بیٹی جیسی ہوں، میں چاہتی ہوں ہم سب مل کر رہیں، لیکن شاید آپ نہیں چاہتی۔ تو ماریہ کی ساس بولی، امجد دیکھا اس کی زبان کتنی چل رہی ہے، اس کو بولو اپنی زبان بند رکھے ورنہ اچھا نہیں ہوگا۔ امجد بولا، امی وہ ٹھیک ہی تو کہہ رہی ہے، اگر یہ نماز اور قرآن پاک کی تلاوت کرتی ہے تو اس کا مطلب یہ نہیں کہ وہ جادو ٹونا کرتی ہے۔ امجد نے جب اپنی بیوی کی سائیڈ لی تو اس کی امی کو بہت غصہ آیا۔ اگلے دن نہ جانے امجد کی امی کو کیا ہوا، اور امجد کی امی ہر ایک کو یہی کہنے لگی کہ میری بہو ماریہ نے مجھ پر تعویذ دھاگے کروائے ہیں۔ جب ماریہ تک یہ بات پہنچی تو ماریہ کو بہت غصہ آیا۔ ماریہ نے یہ بات امجد سے نہ کی تھی، پر امجد جب کام سے گھر آیا تو وہ امجد سے غصے سے بات کر رہی تھی۔ امجد سمجھ چکا تھا کہ ماریہ غصے میں کیوں ہے، کیونکہ امجد تک بھی یہ بات پہنچ چکی تھی، پر امجد نے ماریہ کو سمجھایا، صبر کرو تم، سب ٹھیک ہو جائے گا۔ ماریہ کی ساس مزید بیمار ہوتی جا رہی تھی، اور ماریہ کو ہر روز نئی سے نئی بات سننے کو ملتی تھی۔ ماریہ نماز پڑھ کر اپنے رب کے حضور دعا مانگتی کہ یا اللہ یہ کیا مصیبت آن پڑی ہے، یا اللہ تو ہی میری عزت رکھنے والا ہے۔ ماریہ رو رو کر دعا مانگتی تھی۔ ماریہ کا شوہر امجد بہت اچھا تھا، وہ جب رات کو گھر آتا تو ماریہ کو ہر وقت ہنسانے کی کوشش میں لگا رہتا تھا، اور دوسری طرف ماریہ کی ساس نے اپنے سارے رشتہ داروں اور گلی محلے میں ہر طرف یہی دھوم مچا دی تھی کہ میری بہو ماریہ نے میرے اوپر جادو ٹونا کروایا ہے، جس کی وجہ سے میں بیمار ہو گئی ہوں۔ ماریہ کو کوئی بھی نہ بلاتا تھا، ہر کوئی اس کو عجیب سی نظروں سے دیکھتا تھا، پر ماریہ خاموش رہتی تھی۔ اچانک ماریہ کی ساس کی اتنی طبیعت خراب ہو گئی تھی کہ اس نے چلنا پھرنا بھی چھوڑ دیا تھا۔
वो चारपाई पर लेटी रहती थी या बैठी रहती थी। मारिया को बहुत दुख था कि ये मेरी सास कितनी बीमार हो गई है। इतने इल्ज़ाम लगाने के बावजूद भी मारिया अपनी सास का हालचाल पूछती थी। अगर वो कहती, अम्मी अगर आपने कुछ खाना है तो मुझे बताएं, मैं आपके लिए बना देती हूँ, तो उसकी सास साफ ही उसके मुंह पर कहती, मैं तेरे जैसी जादू टूना करने वाली के हाथ का कुछ भी ना खाऊंगी। अभी मुझ में इतनी ताकत है कि मैं खुद बना लूँगी। इतना बीमार होने के बावजूद भी मारिया की सास की अकड़ वहाँ की वहाँ ही थी। अब तो मारिया की सास ना हिलती जुलती थी और ना ही उनसे बैठा जाता था। अब मारिया ही उनको उठाकर बिठाती और खाना खिलाती थी। मारिया ने दिन रात अपनी सास की खिदमत की थी और मारिया की खिदमत रंग ले आई थी। अब मारिया की सास पहले से काफ़ी बेहतर हो चुकी थी। अब जब भी मारिया की सास के रिश्तेदार आते और मारिया को अपनी सास की खिदमत करते देखते तो बहुत हैरान होते थे। मारिया की सास जब बोलना शुरू हो गई और अपने पाँव पर चलना शुरू कर दिया तो मारिया की सास ने मारिया से माफ़ी मांगी कि मुझे माफ़ कर देना। तो मारिया की आंखों में आंसू आ गए और वो अपनी सास के गले लगकर बहुत रोई और बोली, मैं आपको अमजद की अम्मी नहीं बल्कि अपनी अम्मी समझती हूँ। तो मारिया की सास बोली, बेटी मैंने तुम पर बहुत जादू टूने के इल्ज़ाम लगाए हैं। हालांकि मेरी खुद की बेटियां मेरा हाल पूछने तो आती थीं, लेकिन किसी ने भी मेरे पास रहकर मेरी खिदमत नहीं की, मेरा ख्याल नहीं रखा, और तुमने गैर होकर मेरा इतना ख्याल रखा है कि मैं अपने पाँव पर दोबारा चलने लगी हूँ। बेटी तुम मेरी सही बेटी हो जिसने मेरी खिदमत की, मुझे संभाला, गर्ज के मेरा हर तरह से ख्याल रखा। बस बेटी मुझे माफ़ कर देना। तो मारिया बोली, अम्मी मुझे आपने अपनी बेटी बनाया है तो अब मैं आपकी बेटी ही बनकर रहूँगी। आप बस अपना हाथ मेरे सर पर रखना। इसके बाद मारिया और मारिया की सास दोनों गले लगकर रोने लगी। अब मारिया अपने घर में बहुत खुश है। उसकी सास अब हर एक के सामने उसकी तारीफ़ करती है। ये वही सास थी जिसने मारिया का जीना हराम कर रखा था, जिसने मारिया पर जादू टूने के इल्ज़ाम लगाए थे। अल्लाह ताला ने मारिया की सास को ऐसी सज़ा या बीमारी लगाई थी जिससे मारिया की सास वाकई चारपाई पर पड़ गई थी, और उसे मारिया का एहसास तब हुआ जब उसकी खुद की औलाद ने उससे मुंह मोड़ लिया और मारिया ने उसकी देखभाल की और दोबारा उसकी सास अपने पाँव पर चलना शुरू हो गई थी। इसीलिए किसी पर इल्ज़ाम लगाने से पहले ये सोच लेना चाहिए कि हमारा खुद का अंजाम क्या होगा। कभी कभी किसी पर झूठा इल्ज़ाम लगाने से खुद का हाल भी बुरा हो जाता है, जैसे कि मारिया की सास ने मारिया पर झूठा इल्ज़ाम लगाया और वो सच में वाकई बीमार हो गई थी। आपको ये कहानी कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताइएगा।